استادان نہیں جی نہیں کدو کوئی نہیں نہیں جی چلو مہربانی کر دیں جناب بہت دس کل ملک زمر دباس میسم بہت اچھا کلام سنایا میرے بھائی رفاقت بٹی رئی صاحب حجن انہاں دا حکم ہے دوڑا پیر صاحب اکھ رائی پور نام دل کرچی کرچی کام ہجر دے تیر وکھا گئے بہت مہربان بہت شکریہ اکھ رائی پور نام دل کرچی کرچی کام ہجر دے تیر وکھا گئے ملک صاحب ملک نزاکت صاحب روپ زری ایک رنگ تبدیل چکیتا سی تختو بوئنتے آ گئے تے وات حسڑا ٹیک کے بان نہ دیتا اوکھے سفر فراق دکھا گئے ساری زندگی اکھیاں ہس نہ سکیاں انج سجن سواد ونجا گئے بہت میں بہت شکریہ بہت شکریہ جی دوستو ملک شکیب امان صاحب انہاں دا حکم آ گیا ملک غلام عباس افیسر شاہپور جیل بھائی میں تا عید تو پہلے ہی رکھ لئی ہاں میں دی بیرے ہوں رائی منگوا کے مہربان میں تو عید تو پہلے ہی رکھ لئی آ میں دی بیرے ہوں رائی منگوا کے اور جدا یا سی نرم ہتھیلیاں تے خوش تھی سی میں دیاں لا کے تے ہویا کہ بھائی چاند دسن تو بعد اچانک میں نو اے دسیا قاصد آ کے کہ بھائی انہ کوئی نو ہٹنا خود لا لے میں دی ہنجوان نال گلا بہت مہربان بہت مہربان مہربانی روانہ صاحب بہت مہربانی مہربانی جناب جی نہیں میں ٹائم بچاؤنا ہے تو آڑی بڑی مہربانی ہے میں ایک شیر دوسرا شیر بھی میں زیادتی کر گیا جس شیر نو میں دعوت سخن دے رہے ہیں جی میں بالکل جناب میں پروٹوکول دیتا سردار غلام حسین عرف گلی بلوچ جناب شاہپور پولیس تو نمائندہ غلام عباس کوکر ملک غلام عباس کوکر جناب جس شہر نو میں دعوت سخن دے رہے ہیں کہ ستارف دے موت آئی نہیں حاجی محمد عیاد بٹی صاحب دے انتہائی لائق شاگرد دوستو بیٹھی اپنے لیکھ وکھاواں سد کے جوگی نو تواڈیاں بھرپور تاڑیاں دے وے جناب ساجد سلطان ساجد میں صرف استاد محترم اے کتاب اٹھاپ چھوڑے سارے پڑھا سونا مشاعرہ پڑھا جی بڑا جامعہ دے مختصار جتنے بھی پڑھے ہیں نا حالانکہ جتنے شاعرہ ہیں نا فوری طور پر اتنا وائنڈ اپ کون ہے ہوں تمام دوستان ساجد سلطان دا محبتاں تے چاہتا بھریا سلام تھوڑی جی توجہ دی ضرورت صرف تھوڑی جی استاد محترم قدماں تے ہاتھ لا کے کتا ہے اس تو بعد ایک یا دو دوڑے بس سانی صاحب بھائی جان نعیم گوندل صاحب احسان روانہ صاحب کرما والیا سب دے نالوں تیری شان اچیری مہربانی کرما والیا سب دے نالوں تیری شان اچیری
तेरे अगे मैं प्या करना सुन ली अर्जी मेरी। मैं साजिद सुल्तान झुकाया सिर नू तेरे अगे बोड़े तारे कद्दी लावे अगो मर्जी तेरी। आया या नहीं आया? मेहरबानी जनाब मलकन सर सुजराज साहब उस्ताद मोहतरम। कई बेमौसम फुल्लां आलियां मलक अंसर सुजरा तवज्जो करें मलक नजाकत। कई बेमौसम फुल्लां आलियां मैं बूटियां हिन खिड़दियां डिठियां खिड़दियां डिठियां कन्नी अपनी नाले सुनियां गल्लां अखी छिड़ियां डिठियां कम साजिद सुल्तान इन सारे उस ला रैब दी कुदरत दे कल एक बाज नो यार मरे निया निकिया निकिया चिड़िया गिठिया। मेहरबानी मेहरबानी खैर मियां तुफैल कल यार हाँ दौड़ा भाई मेरे दौड़ तवज्जो करया सादे मोहतरम मियां तुफैल कल यार नईम गोंदल साहब सानी साहब थानू काफी ते गौर करया मेरे ते थानू जदन ठकोरे पक्के ने निकले तुसी बोले हो बिलकुल जजरे जिया मलकन सर तुसी बोले हो बिलकुल जजरे क्यों ओए बड़े अपने आप च बने बदियो हथी पाके बख्त दे गजरे जी। साजिद सुल्तान मैं जानदा हां थोड़े अगले पिछले शजरे क्यों ओए फूल खुथे ओए मसे अठ पार कढे ने बामे जेडे पए ओवें सजरे। मेहरबानी जनाब मेहरबानी जनाब मैं जी खुश तैन साजिद सुल्तान मैं रखिया हर कीमत ते हर हाल च खुश तैन साजिद सुल्तान मैं रखिया हर कीमत ते हर हाल च भावे मेरी अपनी निपदी रही है परेशानियां दे जंजाल च। मलकन सर चल मो मथे कदी कदी लग पिया कर रख के जेन ख्याल साई जींदे होन तक कबरां ते फेरा मार छोड़े साल। मेहरबानी रवान साहब शुक्रिया। डंग जिंदगी विच अजमाइशां दे बंदियां ते आंदे रांदे उसादे मोहतरम बंदियां ते आंदे रांदे लाजपाल साजिद सुल्तान संगत दी हर खैंस नू सांदे रांदे। बद नसले वस्तियां सजणा नू नजाकत बद नसले वस्तियां सजणा नू दाल लगे ताई खांदे रांदे पर मुलख दे पीतियां मोक नहीं वेंदे खूह पिछे भी वांदे रांदे। मेहरबानी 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 जी हाँ बिल्कुल कुदरती याद आ गया तौसीफ जमाल दा इसान रवाना साहब उसादे मोहतरम माही छंडिया जुल्फा अबर सावन दे असा समझिया कड़केन लाग पाए माही अंसर सुजरा है माही
छंडियां जुल्फां अबर सावन दे असा समझिया कड़कण लग पे अखी विच साजिद सुल्तान चेरे दे डिठे तेवर रड़कण लग पे कियां तू जाल जली ना आयुम दिल कियां दे धड़कण लग पे मैं यख फेरी कहीं पैर ते मर गए कहीं इधे आधे फड़कण लग पे मेहरबानी मेहरबानी अल्लाह इन्ना अखियां दी खैर करे अगत्ती वे कहारी खलियां अल्लाह इन्ना अखियां जी चौधरी अफताब गोंदल आफ रेड़का वाला अल्लाह इन्ना अखियां दी खैर करे गति वे कहारी खलियां कईयां दे होश उड़ा छुड़ियो ने कईयां नू ठारी खलियां पूरा करके मकसद आप अपना नशा सजन उतारी खलियां और ऐदो तक साजिद सुल्तान दे वांगू बंदे कितने मारी खलियां मेहरबानी जी दौड़ा है ओ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी मैं पहले अपने उस्ताद मोहतरम दी फरमाइश पूरी करा काफी तो मेरे ते गौर मालिक अंसर सुजरा आपे रल के आपे लड़के आप मनी वंजना असा खेड दिया ईची बीची आपे लड़के आप मनी वंजना असा खेड दिया ईची बीची ओना चूंडी मार के हसदिया राणा मैं मूनु रखना बीची ते मुंहो बोल साजिद सुल्तान नु आखना उत्तों वट के सजुन गचीची ओ मेरी उस वेले निकल बकाटी वंजनी ओना जदन मरोड़नी चीची मेहरबानी जनाब।